सामना करेगा बाबू का रिजवान पठान। तेज बॉल और आगाज चक्के के साथ रिजवान पठान सिक्स रन। सामना करेगा बाबू का स्मार्टाज अर्थमाताबाद अच्छी गेंद लेकिन मैच फील्डिंग की सूरत में दो रन का इजाफा। लेग बाद सामना करेगा रिजवान पठान तेज गेंद बहुत तेज गेंद बाबू वंस अगेन बाबू सामना करेगा रिजवान पठान एक और शॉट स्ट्रेट फील्डर लेकिन मिस फील्डिंग बाय ताहिर धोनी चार रन। वो सामना करेगा रिजवान पठान अच्छी गेंद थी अपील उठा किया खेले वन बाउंस फॉर रिजवान पठान दूसरा खलील सामना करेगा अहद शफीक का शॉट खेलना चाहते थे अच्छी गेंद अहद शफीक डॉट बॉल मंसूर पैर सामना करेगा आज शफीक का आज आए बॉल की चेंज ऑफ पेस अप इन द स्काई आउट ऑफ द ग्राउंड सिक्स रन बाय मंसूर खलील आज शॉट बैक टू बैक सिक्सेस बाय मंसूर खलील मंसूर सामना करेगा आज शफीक का एक और बॉल शानदार कमबैक दो चक्कों के बाद सामना करेगा रिजवान पठान खेल लेने में नाकाम गेंद जाएगी चार रन के लिए तीसरा चौका रिजवान पठान के और कश्यप शानदार चार रन दूसरा चौका इस ओवर में रिजवान पठान बेस्ट बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट यूनस सामना करेगा मंसूर शॉट तीसरा चक्का भाई एम के ब्रांड पठान ब्रांड से खेलते हैं मंसूर सामना करेगा मंसूर खलील एक और शॉट लेग स्टंप की जानिब एक रन तेजी के साथ मुकम्मल फील्डर मौजूद पठान सामना करेगा यूनस का चेंज ऑफ पेस डॉट बॉल बाय यूनस वंस अगेन यूनस सामना करेगा रिजवान पठान शॉट फील्डर है अच्छा थी गेंद के नीचे आउट हुए रिजवान पठान पहला बड़ा नुकसान उठाना पड़ा मात्रा इलेवन की टीम को आने वाले बैट्समैन सामना करेगा यूनस का फरहान सामना करेगा यूनस का शॉट फाइनली की जानिब दो रन तेजी के साथ मुकम्मल सामना करेगा फरहान गेंद शानदार बॉल डॉट बॉल बाय यूनस बाबू सामना करेगा मंसूर तेज बॉल फील्डर मौजूद सोहेल मरवत बाबू वंस अगेन सामना करेगा फरहान चिकेन शानदार बॉल लेग बाई की सूरत में रन मिलेगा एक दानिश बाबू सामना करेगा मंसूर खलील तेज बॉल था डॉट बॉल बाय दानिश वंस अगेन सामना करेगा दानिश बाबू का एक्स्ट्रा पे फील्डर मौजूद वंस अगेन बाबू सामना करेगा फरहान एक्सेलेंट बॉलिंग एक रन का इजाफा लेग बाय बाबू वंस अगेन सामना करेगा मंसूर शॉट स्क्वायर लेग की जाने फील्डर मौजूद नहीं गेंद जाएगी चार रन के लिए मंसूर खलील शानदार बैटिंग जारी मंसूर सामना करेगा बाबू का फॉल्टास ग्राउंड शॉट फील्डर है यूनस सिर्फ और सिर्फ एक रन का इजाफा स्कोर में पास बॉल सामना करेगा फरहान
Chicken. Miss keeping by. Four runs. Four over 62 runs. Five over ka khel jari. Shot. Six number four by Mansoor Khalil. Shandar batting jari. Once again, samna karega Mansoor Khalil. Ek aur shot. Fielder maujood Zakir Afridi. صرف اور صرف ایک رنز کا اضافہ سکور میں گین یونس سامنا کرے گا فرحان شاٹ کھیلنا چاہتے تھے رن اوٹ کا چانس اور وہ بھی مس کر دیا ہے منصور خلیل شاٹ سکس نمبر سکس بائی منصور ایم کے برانڈ پٹھان برانڈ سے کھیلتے ہیں منصور خلیل سکس نمبر سکس کا یونس کا بیس بال نیکسٹ ٹائم کس جانب کھیلے اور گیند جائے گی چار رنس کے لیے واڑا بیٹنگ بائی منصور خلیل دوسرا چوکا منصور گیند سامنا کرے گا یونس کا تیز بال مس کیپنگ اور ایکسٹرا کی صورت میں ملے ہیں پانچ رنس مترا الیون کو جو چورسی رنس مدیار سامنا کرے گا فرحان پلٹاس اسٹمپ کی جانب کے لیے گراؤنڈ شاٹ دو رنز تیزی کے ساتھ مکمل فیلڈر ہے یونس سامنا کرے گا فرحان پلٹاس فیلڈر ہے بابو بال کے نیچے اینڈ گون کیچ لینے میں ناکام فور فیلڈنگ صرف اور صرف دو رنز کمپلیٹ دو رنز کمپلیٹ احمد یار سامنا کرے گا سعید لیفٹی شاٹ اور میچ وننگ سکس بائی سعید لیفٹی سامنا کرے گا سعید لیفٹی بالر ہے احمد یار ایک اور شاٹ اسٹریٹ شاٹ فیلڈر ہے بابو اینڈ گون ٹیم نے شاندار بیٹنگ منصور خلیل کنگریچولیشن ماترا الیون عاصم سمیا سمیا کنگریچولیشن کنگریچولیشن ماترا الیون